अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है आप सभी लोग खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो के अंदर सबसे पहले हम लोग बात करेंगे सूरह फातिहा पढ़ने की फ़जीलत के बारे में, सूरह इखलास और सूरह कौसर को पढ़ने की फ़जीलत के बारे में। इसके साथ साथ दो सूरतें और यानी सूरह फलक और सूरह नास को पढ़ने की क्या क्या फ़जीलतें हैं, पूरी डिटेल में आप लोगों को बताया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। कभी किसी भी तरह की परेशानी का आप लोगों को सामना नहीं करना पड़ेगा, तो वीडियो में आखिर तक बने रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप लोग सुने सूरह फातिहा, जिसको हम सूरह शिफा कहते हैं, इसको पढ़ने की क्या फ़जीलत है। अगर कोई शख्स घर में बीमार हो, किसी बीमारी में मुब्तला है, उसकी बीमारी ठीक नहीं हो रही है, हमने बहुत से डॉक्टरों को दिखाया, दवाएं खाई, उसके बावजूद भी हम लोग ठीक नहीं हो रहे हैं, तो आप लोग 3 मरतबा या 7 मरतबा सूरह शिफा यानी सूरह फातिहा पढ़कर उस शख्स पर दम करें, या फिर इसको पढ़कर पानी पर दम करके उस पानी को पिलाएं, तो इंशाअल्लाह ताला उससे हर तरह की बीमारी से शिफा हासिल होगी। और इस तरह से इसे रोज़ाना पिलाते रहें, यानी कि इस पानी पर सूरह शिफा यानी सूरह फातिहा को दम करके इस पानी को उस मरीज़ को पिलाते रहें और उस मरीज़ पर दम करते रहें। इसके साथ साथ जो दवा वो खा रहा है उस दवा को भी खाए, इंशाअल्लाह ताला उससे हर तरह की बीमारी से शिफा हासिल होगी। क्योंकि कुरान पाक में शिफा है, कुरान पाक में हिकमत है। तो आप लोग सूरह शिफा सूरह फातिहा को पढ़कर दम करें और उस मरीज़ को दम किया हुआ पानी पिलाएं, तो इंशाअल्लाह ताला उसे शिफा हासिल होगी। अब ध्यान से सुने सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ने की क्या फ़जीलत है। अब आप लोग ध्यान से सुने सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ने की फ़जीलत। आप लोग इस सूरह को किसी भी वक्त पढ़ सकते हो, वक्त की कोई पाबंदी नहीं है। अगर हम इस सूरह को रोज़ाना कसरत से पढ़ते हैं तो इंशाअल्लाह ताला हमारी जो भी जायज़ हाजत होगी वह जायज़ मुराद होगी, इंशाअल्लाह वो ज़रूर कबूल होगी। आप इसको कितनी भी मरतबा पढ़ सकते हो, 21 मरतबा, 50 मरतबा, 100 मरतबा, 129 मरतबा। आपकी जो भी जायज़ हाजत है वह जायज़ मुराद है, उसको पूरा करने के लिए, कारोबार में बरकत के लिए, रिज़्क में बरकत के लिए आप लोग सूरह इखलास को पढ़ें। इसको पढ़ने के बाद अल्लाह तबारक ताला से दुआ करें अपनी जायज़ हाजत के लिए, व जायज़ मुराद के लिए, या आपका जो भी जायज़ मकसद है उसके लिए अल्लाह तबारक ताला से दुआ करें। इसके साथ साथ आपका कारोबार है, कारोबार ठीक तरह से नहीं चल रहा है, कारोबार में किसी तरह की कोई परेशानी व दिक्कत आ रही है, आपकी दुकान है, दुकान ठीक तरह से नहीं चल रही है, दुकान में बरकत नहीं है, तो आप लोग सूरह इखलास को रोज़ाना पढ़ने का मामूल बना लें, तो इंशाअल्लाह ताला इसको पढ़ने से आपके कारोबार में बरकत होगी, रिज़्क में बरकत होगी। इस सूरह को घर का कोई भी शख्स पढ़ सकता है, यानी कि माएँ बहनें, घर का कोई भी शख्स हो, वो कारोबार में बरकत के लिए, रिज़्क में बरकत के लिए, अपनी जायज़ हाजत पूरी करने के लिए घर का कोई भी शख्स पढ़ सकता है। अब ध्यान से सुने सूरह फलक व सूरह नास पढ़ने की फ़जीलत। बहुत से लोग किसी न किसी परेशानी में मुब्तला रहते हैं। बहुत से लोग ये कहते हैं कि हम पर शैतान का साया है, या हम परेशानी में मुब्तला हो गए, रात में हमें अजीब अजीब ख्वाब दिखाई देते हैं, डरावने ख्वाब दिखाई देते हैं। तो उसके लिए आप लोग 3-3 मरतबा सूरह फलक व सूरह नास पढ़कर अपने ऊपर दम करके सोया करें। आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं ये सूरह फलक है और ये सूरह नास है। तो इन दोनों सूरतों को आप लोग सिर्फ 3-3 मरतबा पढ़कर सोया करो। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब रात को सोया करते थे तब आप 3 मरतबा सूरह फलक व 3 मरतबा सूरह नास पढ़कर अपने ऊपर दम करके सोया करते थे। इसको पढ़ने की फ़जीलत ये है, आप लोग इसको पढ़कर सोया करेंगे तो फरिश्ते रात भर आपकी हिफाजत करेंगे, आप किसी भी तरह की परेशानी व दुख तकलीफ़ में मुब्तला नहीं हो सकते। इसके साथ साथ आप शैतान के शर से बचे रहोगे, और जिन लोगों को बुरे ख्वाब आते हैं या डरावने ख्वाब आते हैं तो इस तरह के ख्वाब उन्हें दिखाई नहीं देंगे। तो आप लोग सिर्फ 3-3 मरतबा जब भी रात को सोया करो, सोने से पहले आप लोग वज़ू करके ज़रूर सोया करो। वज़ू करके सोने के बाद, यानी कि जब आप वज़ू करो, वज़ू करके आप लोग अपने बिस्तर पर सोने के लिए जाओ,
تو آپ 3 مرتبہ سورہ فلق و 3 مرتبہ سورہ ناس پڑھ لیا کرو. اس کو پڑھنے کے بعد اپنے اوپر دم کر لو تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ شیطان کے شر سے بچے رہو گے، ہر طرح کی پریشانی مصیبت دکھ تکلیف سے محفوظ رہو گے. آپ دھیان سے سنو، سورہ کوثر پڑھنے کی کیا فضیلت ہے. یہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ سورہ کوثر ہے. اب دھیان سے سنیں سورہ کوثر کو پڑھنے کی فضیلت، یعنی کہ جو بھی صورتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں وہ قرآن کے پارہ نمبر 30 میں ہیں. یہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، عام کا پارہ ہے، قرآن کا پارہ نمبر 30، اور سورہ فاتحہ جو ہے وہ قرآن کے پارہ نمبر 1 میں ہے. قرآن میں جب آپ قرآن کو کھولو گے تو شروع میں ہی سورہ فاتحہ ہے. ویسے ہر کسی کو سورہ فاتحہ یاد ہوتی ہے، اگر آپ کو یاد نہ ہو تو آپ اسے یوٹیوب پہ سرچ کر کے بھی دیکھ سکتے ہو. ویسے ہر ایک شخص کو، ہر ایک مسلمان کو سورہ فاتحہ یاد ہوتی ہے، کیونکہ سورہ فاتحہ ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں تو سورہ فاتحہ ہر کسی کو یاد ہوتی ہے. تو آپ سورہ فاتحہ وہاں سے بھی پڑھ سکتے ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ قرآن کے پارہ نمبر 1 سے، اور جو میں نے سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ کوثر جو آپ کو بتائی ہے وہ قرآن کے پارہ نمبر 30 میں ہے. آپ جو اسکرین پر دیکھ رہے ہیں یہ سورہ کوثر ہے. سورہ کوثر کو پڑھنے کی فضیلت یہ ہے، آپ اگر چاہتے ہو کہ آپ کے کاروبار میں برکت ہو، رزق میں برکت ہو، تو اس کے لیے آپ روزانہ کثرت سے سورہ کوثر کو پڑھ لیا کرو. سورہ کوثر کو پڑھنے کی بہت ہی بڑی فضیلت ہے. اس کو پڑھنے سے آپ کے کاروبار میں برکت ہوگی، رزق میں برکت ہوگی، گھر میں برکت ہوگی، گھر میں خیر و برکت ہوگی. تو آپ لوگ سورہ کوثر کو کثرت سے پڑھ لیا کرو. کثرت سے مراد یہ ہے کہ آپ جتنے مرتبہ بھی پڑھ سکو، اس میں کوئی باؤنڈیشن نہیں ہے کہ آپ 10 مرتبہ پڑھو، 15 مرتبہ، 20 مرتبہ، جتنی مرتبہ بھی آپ کے پاس وقت ہے پڑھنے کے لیے آپ اس کو پڑھ لیا کرو. قرآن پاک کو پڑھنے کا بہت ہی ثواب ہے. آپ اس کو پڑھو گے، اس کو پڑھنے سے آپ کو تمام نیکیاں ملیں گی، اس کو پڑھنے سے آپ کو ثواب ملے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے کاروبار میں برکت ہوگی و رزق میں برکت ہوگی. تو آپ لوگ کثرت سے سورہ کوثر کو پڑھ لیا کرو. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ چاہتے ہو کہ آپ کے کاروبار میں برکت ہو، رزق میں برکت ہو، تو آپ لوگ جب اپنے گھر میں آیا کرو، یعنی کہ جب آپ لوگ اپنے گھر میں داخل ہو تو داخل ہوتے سمے سب سے پہلے آپ اپنا سیدھا پیر گھر میں رکھ کے داخل ہو. اس کے بعد آپ لوگ سلام کرو، یعنی کہ جب آپ گھر میں گھسو تو نبی کی سنت ادا کرو. سب سے پہلے آپ لوگ سلام کرو. گھر میں چاہے کوئی شخص ہو یا نہ ہو، بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ گھر میں اگر کوئی شخص نہ ہو تب ہم سلام کریں یا نہ کریں. تو آپ جب گھر میں داخل ہو، سیدھا پیر رکھ کر آپ گھر میں داخل ہو، سب سے پہلے آپ لوگ سلام کرو. سلام کرنے کے بعد آپ لوگ جب گھر میں داخل ہو جاؤ تو 3 مرتبہ سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد، یعنی کہ یہ والی سورہ جو ہے سورہ اخلاص، اس کو 3 مرتبہ پڑھ لیا کرو. آپ لوگ اس کو 3 مرتبہ پڑھو گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پڑھنے سے آپ کے گھر میں برکت ہوگی، آپ کے کاروبار میں برکت ہوگی، رزق میں برکت ہوگی. تو آپ لوگ گھر کا کوئی بھی شخص جب بھی گھر میں آیا کرے تو اس طرح سے ضرور کیا کرے. یہ چھوٹے چھوٹے عمل ہوتے ہیں جس کو کرنے سے ہمارے کاروبار میں برکت ہوتی ہے، رزق میں برکت ہوتی ہے، گھر میں برکت ہوتی ہے. تو آپ لوگ اس کو ضرور کیا کرو. پیارے دوستو، سب سے پہلے ہر ایک مسلمان مومن پر 5 وقت کی نماز پڑھنا فرض ہے، یعنی کہ سب سے پہلے آپ لوگ فرض نماز مکمل طریقے سے ادا کریں، اس کے بعد ہی کوئی عمل یا وظائف کریں. پیارے دوستو، اگر آپ لوگوں نے زندگی میں روزانہ 5 وقتوں کی نمازوں کی پابندی کرنے کا معمول بنا لیا تو انشاءاللہ تعالیٰ پوری زندگی میں آپ لوگوں کو کبھی بھی کسی بھی طرح کی تنگ دستی کا، محتاجی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، کبھی بھی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، کبھی بیماری اور لاچاری کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی زندگی بھی کامیاب ہوگی اور آخرت بھی کامیاب ہوگی. تو پیارے دوستو، آپ لوگ سب سے پہلے 5 وقتوں کی نمازوں کی پابندی کریں، اس کے بعد ہی کوئی عمل یا وظائف کریں. پیارے دوستو، مجھے امید ہے جو بھی عمل، جو بھی وظائف، جو بھی صورتوں کی فضیلتیں میں نے بیان کی پوری طریقے سے آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. اب میں آپ سے جانے کی اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ صبح میں 11:30 بجے ملاقات ہوگی ایک اور خاص ویڈیو کے ساتھ. جب تک کے لیے میری ناچیز کو دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.